बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह अल-हश्र की आयत नंबर 10 की तफसीर, जहाँ से पिछली वीडियो में सिलसिला टूटा था, आज इंशाल्लाह वहीं से स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहस 2-3 दिन चलती रही। हजरत उस्मान, हजरत अली, हजरत तला, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर वगैरह हजरात ने हजरत उमर की राय से इत्तफाक किया, लेकिन फैसला ना हो सका। आखिरकार हजरत उमर उठे और उन्होंने फरमाया कि मुझे किताब अल्लाह से एक हुज्जत मिल गई है जो इस मसले का फैसला कर देने वाली है। इसके बाद उन्होंने सूरह हशर की यही आयत वमा अफ़अल्लाहु अला रसूलिही मिनहुम से लेकर रब्बना इन्नका रऊफुर रहीम तक पढ़ी और इनसे ये इस्तदलाल किया कि अल्लाह की अता करदा इन इमलाक में सिर्फ इस जमाने के लोगों का ही हिस्सा नहीं है, बल्कि बाद के आने वालों को भी अल्लाह ने उनके साथ शरीक किया है। फिर ये कैसे सही हो सकता है कि इस फै को जो सब के लिए है हम इन फातिहीन में तकसीम कर दें और बाद वालों के लिए कुछ न छोड़ें। नेज अल्लाह ताला का इरशाद है, कैला यकूना दौलतम बैनल अगनिया मिनकुम, ताकि ये माल तुम्हारे मालदारों ही में चक्कर ना लगाता रहे। लेकिन अगर मैं इसे फातिहीन में तकसीम कर दूं तो ये तुम्हारे मालदारों ही में चक्कर लगाता रहेगा और दूसरों के लिए कुछ ना बचेगा। ये दलील थी जिसने सबको मुतमईन कर दिया और इस बात पर इजमा हो गया कि उन तमाम मफ्तू इलाकों को आम मुस्लिमीन के लिए फै करार दिया जाए। जो लोग उन अराजी पर काम कर रहे हैं उन्हीं के हाथों में इन्हें रहने दिया जाए और उन पर खराज और जजिया लगा दिया जाए। किताबुल खराज लबी यूसुफ, सफ़ा नंबर 23 टू 27 टू 35, अहकामुल कुरान लिल जसास। इस फैसले के मुताबिक अराजी मफ्तू की असल हसीयत ये करार पाई कि मुस्लिम मिल्लत बहैसियत मजमुई उनके मालिक है। जो लोग पहले से उन जमीनों पर काम कर रहे थे उनको मिल्लत ने अपनी तरफ से बतौर काश्तकार बरकरार रखा है। वो इन अराजी पर इस्लामी हुकूमत को एक मुकर्रर लगान अदा करते रहेंगे। नस्लन बाद नस्ल ये काश्तकाराना हकूक उनकी मिरास में मुंतकिल होते रहेंगे और वो उन हकूक को फरोख्त भी कर सकेंगे, मगर जमीन के असल मालिक वो ना होंगे बल्कि मुस्लिम मिल्लत उनके मालिक होगी। इमाम अबू उबैद अपनी किताब अल अमवाल में इस कानूनी पोजीशन को इस तरह बयान किया है कि हजरत उमर ने सवादे इराक के लोगों को उनकी जमीनों पर बरकरार रखा और उनके अफाद पर जिजिया और उनकी जमीनों पर टैक्स लगा दिया। सफ़ा नंबर 57। इमाम यानी इस्लामी हुकूमत का फरमारवा जब मफतूहा ममालिक के लोगों को उनकी ज़मीनों पर बरकरार रखे तो वो उन अराजी को मिरास में भी मुंतकिल कर सकेंगे और बै भी कर सकेंगे। उमर बिन अब्दुल अजीज के ज़माने में शैबी से पूछा गया, क्या सौदे इराक के लोगों से कोई मुआहदा है? उन्होंने जवाब दिया कि मुआहदा तो नहीं है, मगर जब उनसे खराज लेना कबूल कर लिया तो ये उनके साथ मुआहदा हो गया। अबू उबैद सफ़ा नंबर 49, अबू यूसुफ सफ़ा नंबर 28। हजरत उमर के ज़माने में उतबा बिन फरकद ने फुरात के किनारे एक ज़मीन खरीदी। हजरत उमर ने उनसे पूछा, तुमने ये ज़मीन किससे खरीदी है? उन्होंने कहा, उसके मालिकों से। हजरत उमर ने फरमाया, उसके मालिक तो ये लोग हैं, यानी मुहाजिरीन और अंसार। उमर की राय ये थी कि इन ज़मीनों के असल मालिक मुसलमान हैं। अबू उबैद सफ़ा नंबर 74। इस फैसले की रूह से ममालिक मफ्तू के जो अमवाल मुसलमानों की इज्तिमाई मलकियत करार दिए गए वो ये थे। नंबर 1, वो ज़मीनें और इलाके जो किसी सुलह के नतीजे में इस्लामी हुकूमत के कब्जे में आईं। नंबर 2, वो फिदिया या खराज या जिजिया जो किसी इलाके के लोगों ने जंग के बगैर ही मुसलमानों से अमान हासिल करने के लिए अदा करना कबूल किया हो। नंबर 3, वो अराजी और जायदादें जिनके मालिक उन्हें छोड़कर भाग गए। नंबर 4, वो जायदादें जिनके मालिक मारे गए और कोई मालिक बाकी न रहा। नंबर 5, वो अराजी जो पहले से किसी के कब्जे में न थी। नंबर 6, वो अराजी जो पहले से लोगों के कब्जे में थी मगर उनके साबिक मालिकों को बरकरार रख कर उन पर जिजिया खराज आयद कर दिया गया। नंबर 7, साबिक हुक्मरान खानदानों की जागीरें। नंबर 8, साबिक हुकूमतों की इमलाक।
تفصیلات کے لیے ملاحظہ بدائع الصنایع جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 116 to 118، کتاب الخراج یحییٰ بن آدم صفحہ نمبر 2264، مغنی المحتاج جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 93، حاشیہ الدسوقی علی الشرح الکبیر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 190، غایت المنتہا جلد 1 صفحہ نمبر 467 to 471۔ یہ چیزیں چونکہ صحابہ کرام کے اتفاق سے فے قرار دی گئی تھیں، اس لیے فقہائے اسلام کے درمیان بھی اس کے فے قرار دیے جانے پر اصولاً اتفاق ہے۔ البتہ اختلاف چند امور میں ہیں جنہیں ہم مختصر ذیل میں بیان کرتے ہیں۔ حنفیہ کہتے ہیں کہ مفتوحہ ممالک کی اراضی کے معاملے میں اسلامی حکومت فقہا کی اصطلاح میں امام کو اختیار ہے، چاہے تو ان میں سے خمس لے کر باقی فاتحہ فوج میں تقسیم کر دے اور چاہے تو ان کو سابق ملکوں کے قبضے میں رہنے دے اور ان کے مالکوں پر جزیہ اور زمینوں پر خراج عائد کر دے۔ اس صورت میں یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وقف المسلمین قرار پائیں گی۔ بدائع الصنایع احکام القرآن للجساس شرح العنایہ علی الہدایہ فتح القدیر۔ یہی رائے عبداللہ بن مبارک نے امام سفیان ثوری سے بھی نقل کی ہے۔ یحییٰ بن آدم کتاب الاموال لابی عبید مالکیہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے محض فتح کر لینے ہی سے یہ اراضی خود بخود وقف علی المسلمین ہو جاتی ہیں۔ ان کو وقف کرنے کے لیے نہ امام کے فیصلے کی ضرورت ہے نہ مجاہدین کو راضی کرنے کی۔ علاوہ بری مالکیہ کے ہاں مشہور قول یہ ہے کہ صرف اراضی ہی نہیں، مفتوحہ علاقوں کے مکان اور عمارت بھی حقیقتاً وقف علی المسلمین ہیں، البتہ اسلامی حکومت ان پر کرایہ عائد نہیں کرے گی۔ حاشیۃ الدسوقی۔ حنابلہ اس حد تک حنفیوں سے متفق ہیں کہ اراضی کو فاتحین میں تقسیم کرنا یا مسلمانوں پر وقف کر دینا امام کے اختیار میں ہے، اور اس امر میں مالکیوں سے اتفاق کرتے ہیں کہ مفتوحہ ممالک کے مکان بھی اگرچہ وقف میں شامل ہوں گے مگر ان پر کرایہ عائد نہ کیا جائے گا۔ غایت المنتہا یہ مذہب حنبلی کے مفتابی اقوال کا مجموعہ ہے، اور 10ویں صدی سے اس مذہب میں فتویٰ اسی کتاب کے مطابق دیا جاتا ہے۔ شافعیہ کا مسلک یہ ہے کہ مفتوحہ علاقے کے تمام اموال منقولہ غنیمت ہیں اور تمام اموال غیر منقولہ اراضی اور مکانات کو فے قرار دیا جائے گا۔ مغنی المحتاج۔ بعض فقہا کہتے ہیں کہ انواع یعنی فتح ہونے والے ممالک کی اراضی کو اگر امام وقف علی المسلمین کرنا چاہے تو لازم ہے کہ وہ پہلے فاتح فوجوں کی رضامندی حاصل کرے۔ اس کے لیے وہ دلیل یہ پیش کرتے ہیں کہ حضرت عمر نے سواد عراق کی فتح سے پہلے جریر بن عبداللہ الجبیلی سے، جن کے قبیلے کے لوگ جنگ قادسیہ میں شریک ہونے والی فوج کا چوتھائی حصہ تھے، یہ وعدہ کیا تھا کہ مفتوحہ علاقے کا چوتھائی حصہ ان کو دیا جائے گا۔ چنانچہ 2-3 سال تک یہ حصہ ان کے پاس رہا۔ پھر حضرت عمر نے ان سے فرمایا کہ اگر میں تقسیم کے معاملے میں ذمہ دار اور جواب دہ نہ ہوتا تو جو کچھ تمہیں دیا جا چکا ہے وہ تمہارے پاس ہی رہنے دیا جاتا، لیکن اب میں دیکھتا ہوں کہ لوگوں کی کثرت ہو گئی ہے، اس لیے میری رائے یہ ہے کہ تم اسے عام لوگوں کو واپس کر دو۔ حضرت جریر نے اس بات کو قبول کر لیا اور حضرت عمر نے ان کو اس پر 80 دینار بطور انعام دیے۔ کتاب الخراج لابی یوسف، کتاب الاموال لابی عبید۔ اس سے وہ یہ استدلال کرتے ہیں کہ حضرت عمر نے فاتحین کو راضی کرنے کے بعد مفتوحہ علاقوں کو وقف علی المسلمین قرار دینے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن جمہور فقہا نے اس دلیل کو تسلیم نہیں کیا ہے، کیونکہ تمام ممالک مفتوحہ کے معاملے میں تمام فاتحین سے اس طرح کی کوئی رضامندی نہیں لی گئی تھی، اور صرف حضرت جریر بن عبداللہ کے ساتھ یہ معاملہ صرف اس لیے کیا گیا تھا کہ فتح سے پہلے قبل اس کے کہ اراضی مفتوحہ کے متعلق کوئی اجماعی فیصلہ ہوتا، حضرت عمر ان سے ایک وعدہ کر چکے تھے، اس لیے وعدے کی پابندی سے برات حاصل کرنے کے لیے آپ کو انہیں راضی کرنا پڑا۔ اسے کوئی عام قانون قرار نہیں دیا جا سکتا۔ فقہا کا ایک اور گروہ کہتا ہے کہ وقف قرار دے دینے کے بعد بھی کسی وقت حکومت کو یہ اختیار باقی رہتا ہے
کہ ان اراضی کو پھر سے فاتحین میں تقسیم کر دے۔ اس آیت کی تفسیر ابھی اور لمبی ہے، لہٰذا آج بس یہیں تک، نیکسٹ انشاءاللہ یہیں سے سٹارٹ کریں گے جہاں سے سلسلہ ٹوٹ رہا ہے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔